भाई आ जाओ सच बताने सब की सच। ये बेड लगाई यहाँ दलते जवारी कवर क्रिकेट बांधे दलता क्रिकेट बुड वाला जवारी की दीज की कसाने का उनके टूल जवारी की दलता। मैं सच बोल दूंगा यहाँ सारी जवारी करेगा यहाँ क्रिकेट बोर्ड वाले। और आप लोग देखते हो ये लोग जवारी करते हो और आप लोग देखते हो फिर मुझे नहीं छोड़ते हो। अफगानिस्तान क्रिकेट में क्या हो रहा है? दलता जवारी की क्रिकेट बोर्ड के दना दलता आगती गुरा कोई प्री खो हकीकत वो मान प्री दिवस दलता लजो उसके او गुरे अलतो गुरलता دلته ټول غټه جواری روانه فلو به باندې چې څه حقیقت دی خبر لږویم وای دلته جواری کېدله که نه کېدله لوبغاړي بره ناست دي زه له وسطه سبا وایم دلته به افغانانو ته تاسو جواب ورکوئ د خدای ظالمانو ولې جواری کوئ؟ افغانستان د ټولو کور دی. دلته میچ فکس شوی و آغا دی لوبغاړي آغا دي دا ظالمان چې د افغانستان خرڅوي ولې افغانستان خرڅوئ؟ دلته ما ته جواب نشي راکولی. دلته زما په مخ کې جواري شوي اوس هغلته دي هغلته اوس نه راځي. زه یې په سکیورټي نیولی یم زما نه یې دلته پګړۍ شکولې ده. यहाँ सिक्योरिटी वाले क्या हो रहा है? यहाँ क्या हो रहा है? सच बताना है क्या हो रहा है यहाँ? दलते जवारी के कितने था पुष्प पहला सिक्योरिटी दे दलते मेंशन की इंडिया वाला और वहां तो जवारी कही भाई क्या हो रहा है? जवारी हो रहा है नहीं हो रहा है? सच बताने माँ बाप की कसम हो रहा है नहीं? सब कुछ हो रहा है, यही हो रहा है. दलते जो मैं पुष्टो में बोल दूंगा आपने तो उर्दू में बोला दम हुई गोर जवारी मंग पर जवारी नहीं बोले दलता